बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग सेकेंड ईयर का बायोलॉजी स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग पहला चैप्टर पढ़ेंगे। पहला चैप्टर क्या है? होम्योस्टेसिस है। होम्योस्टेसिस को हम लोग डिफ़ाइन किस तरह करते हैं? होम्योस्टेसिस को पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले इन्वायरमेंट के बारे में पढ़ेंगे। इन्वायरमेंट क्या है? इन्वायरमेंट दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म के जानदार मौजूद है। हर एक जानदार का मस्कन अलग है। मस्कन का मतलब है प्लेस ऑफ लिविंग, जिसको हैबिटेट भी कहा जाता है। तो हर जानदार के सराउंडिंग में कुछ ना कुछ मौजूद होते हैं। तो ये जो सराउंडिंग है उस जानदार का माहौल कहलाता है, इन्वायरमेंट कहलाता है। इन्वायरमेंट का मतलब क्या है? ये सराउंडिंग है, सराउंडिंग जिसमें एक जानदार रहता है, ये सराउंडिंग उस जानदार का माहौल कहलाता है। मिसाल के तौर पर मेरे इर्द गिर्द इस वक्त जितने भी चीज़ें हैं ये मेरा माहौल है। इसी तरह कोई स्नेक है जो सहरा में रहता है, ये सहरा उसका मस्कन है। बाज़ जानदार दरख्त के ऊपर रहते हैं, ये उसका मस्कन है। तो ये उसके इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें मौजूद होते हैं वो उसका माहौल होता है। अभी माहौल दो किस्म के हैं। एक वो माहौल जिसमें हम लोग सेल्स, टिश्यू और ऑर्गेनेली के बारे में पढ़ते हैं, जिसको इंटरनल इन्वायरमेंट कहा जाता है, अंदरूनी माहौल। और एक वो माहौल जो जानदार के बाहर होते हैं, उसको एक्सटर्नल इन्वायरमेंट कहा जाता है। इंटरनल इन्वायरमेंट वो माहौल जिसमें हम लोग इंटरनल पार्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, और एक्सटर्नल माहौल वो माहौल जिसमें लिविंग थिंग्स रहते हैं। तो वो माहौल जिसमें हम लोग अंदरूनी हिस्सों की बात करते हैं, यानी मिसाल के तौर पर मेरे जिस्म के अंदर सेल्स है, टिश्यू है, इसी तरह सिस्टम है, ये मेरा इंटरनल माहौल है। इसी तरह यूनिसेलुलर जानदार है, यूनिसेलुलर जानदार के जिस्म के अंदर ऑर्गेनेलीज़ है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है, मुख्तलिफ़ चीज़ें मौजूद होते हैं, वो उसका इंटरनल माहौल होता है। अभी मेरे इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें हैं ये मेरा एक्सटर्नल माहौल है। तो होम्योस्टेसिस में हम लोग इंटरनल इन्वायरमेंट के बारे में पढ़ते हैं। होम्योस्टेसिस का मतलब क्या है? होम्योस्टेसिस का मतलब ये है कि जिस्म का जो अंदरूनी माहौल है उसको एक ख़ास पॉइंट पे कायम रखना जो बर्दाश्त के काबिल होता है। उस बर्दाश्त पॉइंट को हम लोग होम्योस्टेसिस कहते हैं। द मेंटेनेंस ऑफ कांस्टेंट इंटरनल environment to a tolerable रेंज, यानी जो बर्दाश्त के काबिल रेंज है उस रेंज तक अंदरूनी माहौल को मुतवाज़न रखना, इसको होम्योस्टेसिस कहा जाता है। अभी ये हर जानदार के अंदर अंदरूनी जो माहौल है वो इफ़ेक्ट होता है किसी ना किसी तरीके से। कोई ना कोई चीज़ माहौल से उसको मुतासिर करता है। तो ये सबसे पहले ये जो होम्योस्टेसिस है ये सबसे पहले एक साइंटिस्ट था जिसको वाल्टर कैनन कहा जाता है। उसने 1932 में ये जो टर्म है होम्योस्टेसिस ये इंट्रोड्यूस किया था। अभी ये दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, एक है होमोएस और दूसरा है स्टेसिस। होमोएस का मतलब ये है रिजेंबलिंग या सेम पॉइंट। स्टेसिस का मतलब है स्टैंडिंग, यानी एक ही पॉइंट पे स्टैंड करना, इसको होम्योस्टेसिस कहा जाता है। अभी इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि जो अंदरूनी माहौल है उसको एक ही पॉइंट पे कायम रखना, इसको होम्योस्टेसिस कहा जाता है। अभी होम्योस्टेसिस के मुख्तलिफ कंपोनेंट्स है। कंपोनेंट से मुराद इसके अज्जा जिस पे होम्योस्टेसिस यानी अंदरूनी माहौल
جس اجزاء سے بنا ہے یا جس اجزاء پہ یہ سٹینڈ کرتا ہے ان کو ہم لوگ کمپوننٹس آف ہومیوسٹیسس کہتے ہیں. وہ بنیادی طور پر 3 ہیں. کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلا ہے ایکسکریشن، دوسرا ہے اوسمو ریگولیشن، اور تیسرا ہے تھرمو ریگولیشن. سب سے پہلے ایکسکریشن کا مطلب کیا ہے؟ ایکسکریشن کا مطلب یہ ہے کہ عمل اخراج. عمل اخراج سے مراد کیا ہے؟ جسم کے اندر جو انٹرنل ماحول ہے وہ جب جسم کے اندر جو فضلہ وغیرہ ہے، جو ویسٹ مٹیریل ہے، جو اسپیشلی نائٹروجنس ویسٹ، جب یہ جسم کے اندر زیادہ ہو جاتے ہیں تو ان سے جو اندرونی ماحول ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. تو اندرونی ماحول سے جو جسم کے لیے بیکار چیزیں ہیں، جو جسم کے لیے ضرورت نہیں ہوتے، ان کو جسم سے باہر خارج کرنا، اس کو ایکسکریشن کہا جاتا ہے. مطلب کیا ہے؟ دا ریموول آف ویسٹس، جو بھی ویسٹ ہوتا ہے، یعنی جو جسم کے اندرونی ماحول کے لیے یعنی جو حد سے زیادہ ہوتا ہے، جسم کی ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے، ان کو ہم لوگ ویسٹ کہتے ہیں، چاہے پانی ہی کیوں نہ ہو. تو جسم سے یہ جو فالتو چیزیں ہیں ان کو خارج کرنا ایکسکریشن کہا جاتا ہے. ریموول آف ویسٹس اسپیشلی نائٹروجنس ویسٹس، ان کو ایکسکریشن کہا جاتا ہے. نائٹروجنس پھر بھی وہ ویسٹ جس میں نائٹروجن موجود ہوتا ہے، ہم لوگ آگے اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے. اوسمو ریگولیشن کا مطلب کیا ہے؟ جسم کے اندر اوسموسس کو مینٹین رکھنا. اوسموسس کا مطلب کیا ہے؟ جب پانی ہائر پوٹینشیل سے لوور پوٹینشیل کی طرف ایک میمبرین سے گزرتا ہے، ان کو اوسموسس کہا جاتا ہے. ابھی پانی کے اندر بہت سارے سلیوٹس بھی ہوتے ہیں، تو جسم کے اندر جو پانی ہے اور سلیوٹ ہے اس کا خاص مقدار قائم رکھنا، جو حد سے زیادہ ہوتے ہیں ان کو جسم سے خارج کرنا، جب کم ہوں گے تو واپس جسم کے اندر لانا کسی بھی طریقے سے، ان کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ اوسمو ریگولیشن، یعنی دا مینٹیننس آف کانسٹینٹ انٹرنل سلیوٹ اینڈ سولوینٹ کنسنٹریشن. سلیوٹ اور سولوینٹ مل کر یہ کیا بناتے ہیں؟ سلوشن بناتے ہیں. تو ہمارے جسم کے اندر سولوینٹ پانی ہے اور سلیوٹ مختلف قسم کے منرلز وغیرہ، وائٹامنز وغیرہ ہوتے ہیں. اور آخر میں ہے تھرمو ریگولیشن. تھرمو ریگولیشن کا مطلب کیا ہے؟ جسم جب خوراک توڑتا ہے تو خوراک کے ساتھ کچھ ہیٹ بھی ریلیز ہوتا ہے، اور اس ہیٹ کو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں اپنے جسم کے ٹمپریچر کو مینٹین رکھنے کے لیے. اور جب جسم کے اندر ہیٹ زیادہ ہوتا ہے وہ ہیٹ ہم لوگ باہر خارج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جب جسم کے اندر ہیٹ کم ہوتا ہے تو کسی بھی طریقے سے ہم لوگ جسم کے اندر ہیٹ کو یعنی اندر داخل کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا ہم لوگ جسم کے اندر اس کو پروڈیوس کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو جسم کے اندر ایک خاص ہیٹ کو، ایک خاص ٹمپریچر کو مینٹین رکھنا، ان کو تھرمو ریگولیشن کہا جاتا ہے. دا مینٹیننس آف کانسٹینٹ انٹرنل ٹمپریچر ٹو اے ٹولریبل رینج. وہ رینج جو برداشت کے قابل ہوتا ہے، اس رینج تک جسم کے اندرونی ٹمپریچر کو ایک پوائنٹ پہ رکھنا، ان کو تھرمو ریگولیشن کہا جاتا ہے. تو یہ وہ 3 کمپوننٹس ہیں
جس سے جسم کے اندر جو اندرونی یعنی جسم کا اندرونی ماحول ہے یا سیل کا اندرونی ماحول ہے وہ ہمیشہ مینٹین رہتا ہے۔ ابھی یہاں پہ ہم لوگ سٹاپ کرتے ہیں اس لیکچر کو۔ آنے والے لیکچر میں ہم لوگ مزید ہومیوسٹیسس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ یہ جو لیکچر ہے اس میں اگر آپ لوگوں کو کچھ سمجھ نہ آئے تو کمنٹس میں آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔